बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। बहुत दिनों से, असल में पूरे एक महीने से हम लोग सिर्फ ईरान, इजराइल और यानी इन जंगों के ऊपर कवरेज कर रहे हैं। फिर पहले पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की भी जंग है, उसमें तो अब सीज़ फायर हुआ है, तो बीच में जो हमारे लोकल इशूज़ हैं वो रह जाते हैं। एक सर्टन इशू आप तक लाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे मुल्क में फ्रॉडिये बड़े हैं, हमारे मुल्क में डकोसले करने वाले बड़े हैं, हमारे मुल्क में चरब ज़ुबानी करने वाले बहुत हैं। अब मैं आपको एक शख्स की कहानी सुनाता हूँ। उसका नाम है महमूद भट्टी। ये एक मुतनाज़ शख्सियत है। महमूद भट्टी को दहाइयों से एक ऐसे पाकिस्तानी के तौर पर पेश किया जाता रहा जिसने पेरिस में फ़ैशन की दुनिया फतह की और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। लेकिन हालिया बरसों में सामने आने वाले दस्तावेज़ी शवाहिद जो हैं, अदालती मुकदमात और उसके अपने बयानात एक ऐसी तस्वीर पेश कर रहे हैं जो इस शख्स के अवामी इमेज से तो बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब ये रिपोर्ट साबित करती है कि इसकी शख्सियत का एक बड़ा हिस्सा खुद साख्ता कहानियों, मालियाती बेज़ाब्तगियों और जायदादों पे कब्ज़े की कोशिशों पे मबनी और धोखाधड़ी पे मुश्तमिल है। एक ऐसा शख्स जिसकी शख्सियत की इमारत ही झूठ और फ्रॉड पे तामीर हुई है, और इन्हीं झूठ की बुनियाद पे हुकूमत पाकिस्तान ने शाहिद महमूद भट्टी को तमगा इम्तियाज़ भी दे रखा है। मुझे नहीं पता क्यों दिया, लगता ही यही है। महमूद भट्टी के बारे में बहुत सारे इंकशाफात हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इसकी अपनी किताब, जिसका नाम इसने पेरिस में दूसरा जन्म रखा, इसकी किताब है री इनकारनेशन ऑफ अनदर काइंड। इसमें खुद इसने अपने बारे में जो इंकशाफात किए उनको पढ़ के उसकी शख्सियत का असल रुख सामने आता है। इस किताब में वैसे तो इसने अपनी ज़ात के मुतल्लिक बहुत सारी बातों और गुनाहों का एतराफ़ किया है, जिनमें सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, उसने कहा कि मैं मेल प्रोस्टिट्यूट था, यानी महमूद भट्टी मेल प्रोस्टिट्यूट था। तो महमूद भट्टी ने अपनी किताब में लिखा है कि पेरिस के इब्तदाई दिनों में वो पैसे के बदले जिनसी खिदमात फराहम करता था और इस जिनसी बेरारवी के बारे में मुसलसल बात करता रहता। इसके अलावा गैर कानूनी सरगर्मियाँ उसने इतराफ़ किया कि वो गैर कानूनी तौर पर फ्रांस में मुकीम रहा और बका के लिए छोटी मोटी चोरियाँ और फ्रॉड का सहारा लेता रहा। एक शख्स जो अपने माजी में संजीदा किस्म के जराइम में मुलव्वस रहा हो और हाल ही में इस्लामी इक़्तिदार का भी मजाक उड़ा रहा हो, उसके दावों पर एतबार करना मुमकिन है। एक अनापरस्त, दगेबाज, फ्रॉड पर मबनी ज़िंदगी गुजारने वाला शख्स, उसको हमारी हुकूमत तमगे दे देती है, और इसीलिए तो अब जो तमगे दिए जाते हैं वो काबिल एतबार ही नहीं है। महमूद भट्टी तो हमेशा ये दावा करता रहा कि वो बहुत बड़ा फैशन आइकॉन है, पाकिस्तान में बहुत बड़ा डिज़ाइनर, और कहता है कि जी इसकी इन हर ममालिक में, मुल्कों में आउटलेट्स मौजूद हैं। मैंने चेक किया, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। वो कभी भी कोई बड़ा फैशन आइकॉन नहीं रहा। एक रेडी टू वेयर शॉप थी, वो भी बंद हो चुकी है, और इनकी इस बंद शॉप की तस्वीरें वो भी मेरे पास मौजूद हैं, दिखा देते हैं जब दिल करेगा। तो महमूद भट्टी एक डिज़ाइनर से ज़्यादा एक माहिर जो है कॉनमैन आप कह लें, PR पर्सन कह लें, अपनी जद्दोजहद की कहानी लाहौर से पेरिस को इतना पुरस्रार या पुरअसर अंदाज में पेश किया कि उसका ब्रांड उसके काम से ज़्यादा उसकी शख्सियत और उसकी कहानी की वजह से मशहूर हो गया। तो अक्सर ये सवाल उठाया जाता है कि अगर वो पेरिस के सफ़े अव्वल का डिज़ाइनर है तो आलमी फ़ैशन वीक जैसे चैनल या क्रिस्टियन डियोर वगैरह या वोग और एल और मैडमोसेल और ये जितने भी फ़ैशन मैगज़ीन्स हैं या ब्रांड्स हैं, वो इनकी तरह उनके ऊपर क्यों नहीं फ़ीचर करता? उसका नाम उन ब्रांड्स की तरह क्यों नहीं नज़र आता, जैसे अरमानी है, गुची है या डियोर है, वोटेवर। पाकिस्तान में तो इसको लोग महमूद भट्टी को पेरिस का बादशाह बना के पेश करते हैं, और जिसकी बड़ी वजह उसकी पाकिस्तानी मीडिया के साथ करीबी ताल्लुकात है। वो घरों पे बुला लेता है लोगों को और वहाँ कुछ अपना खाना पिलाना हो जाता है। ये वो ज़्यादा खाने पे कम जोर दीजिएगा। तो यही वजह है कि इस लंबे अरसे में वो अब भी सोशल मीडिया पाकिस्तान में, जब मीडिया चैनल्स नहीं बने थे उस वक्त भी वो अपनी, आप समझे कि PR के ज़रिए अखबारात और रसाइल में अपने इंटरव्यूज़ वगैरह छपाता रहता था। एक ऐसा शख्स जिस पर इल्ज़ामात ही इल्ज़ामात हैं। खुद विकीपीडिया में महमूद भट्टी को एक फ्रॉडिया शख्स के तौर पे ही दर्ज कर रखा है। हालांकि विकीपीडिया तो उसने अपनी खुद बनाई होगी, लेकिन यह उसको चेक करने की जहमत नहीं की, उसमें वो फ्रॉडिया। ये आप स्क्रीन पे देखें, विकीपीडिया के शॉर्ट्स देख सकते हैं। महमूद भट्टी के दो भाई हैं, खुर्शीद भट्टी और मुनीर भट्टी, जिनका जिक्र वो अवामी तौर पर नहीं करता। मैं आपको यहाँ इसके भाई खुर्शीद भट्टी के इनके बारे में कलमात सुनाऊंगा, वो आपके होश उड़ा देंगे। खुर्शीद भट्टी के बकौल महमूद भट्टी ने 26 साल पहले अपने वालिद को भी घर से निकाल दिया, अपने बाप को घर से निकाला, जी सगे बाप को,
اور خورشید بھٹی کے بقول ان ملکوں میں تو کیا ہے، کسی ایک بھی ملک میں کوئی فیشن آؤٹ لیٹ نہیں ہے۔ تو اس کا سب سے بڑا دعویٰ تو یہ ہے کہ وہ ڈی ایچ اے لاہور میں واقع نیشنل اسپتال یا میڈیکل سینٹر کے مالک کے چیف سٹیک ہولڈر ہے۔ تاہم جتنی دستاویزات آئیں میرے پاس اور سرکاری دستاویزات، وہ اس کے دعووں کی دھجیاں اڑاتی ہیں۔ ہاں، سرکاری ریکارڈ اور ٹیکس چلان یا والٹن کنٹونمنٹ بورڈ کی جانب سے جاری کردہ پراپرٹی ٹیکس چلان میں مالک کا نام ڈاکٹر آفتاب احمد خان درج ہے، اور اس سرکاری دستاویز میں دور دور تک محمود بھٹی ایسے کسی کمپنی کا نام بطور مالک درج ہی نہیں ہے۔ تو ڈی ایچ اے لاہور کا واٹر اینڈ سیوریج بل بھی واضح طور پہ آفتاب احمد، شاہدہ اور ظفر کے نام پہ جاری ہوتا ہے۔ تو یہ بل ثابت کرتا ہے کہ اسپتال کی زمین، اس کے تمام کنیکشنز انہی افراد کے نام پہ جنہیں میں خود بھٹی جو ہے وہ برا بھلا کہتا رہتا ہے، قانونی طور پہ وہ اصل مالکان ہے۔ تو محمود بھٹی نے 8 جون 2024 کو سی سی پی او لاہور کو ایک درخواست دی جس میں اس نے خود کو اسپتال کا ڈائریکٹر ظاہر کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ اسپتال انتظامیہ نے اسے کمرے سے مونٹ بلانک کے قیمتی پین اور دیگر اشیاء چوری کی اور 13 کروڑ روپے کی چوری کا الزام لگا دیا، جو کہ عدالتوں میں جھوٹا ثابت ہو چکا ہے، خارج ہو چکی۔ پہلے یہ مقدمہ سول کورٹ سے خارج ہوا، اس کے بعد یہ لاہور ہائی کورٹ سے بھی مقدمہ وہ بھٹی صاحب ہار چکے۔ تو درخواست محض ایک دباؤ ڈالنے کا ایک حربہ تھا، کیونکہ اس کے پاس ڈائریکٹر ہونے کا کوئی قانونی شاید اپوائنٹمنٹ لیٹر تو تھا نہیں۔ تو بھٹی خود کو ایک بین الاقوامی کروڑ پتی ظاہر کرتا ہے، لیکن بینکنگ ریکارڈز کچھ اور کہانی سناتے ہیں۔ حبیب بینک ریکوری کیس ڈائری نمبر 556/2013 لاہور کی بینکنگ کورٹ میں حبیب بینک لمیٹڈ نے محمود احمد طاہر بھٹی کے خلاف تقریباً 4.5 کروڑ روپے کی ریکوری کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔ یہ کیس 2013 سے زیر سماعت ہے اور بھٹی تاحال یہ رقم ادا کرنے میں ناکام ہے۔ ایک شخص جو 4 کروڑ روپے کا قرضہ ادا کرنے کی سکت نہیں رکھتا، وہ اربوں روپے مالیت کے نیشنل اسپتال کا مالک ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ یہ سرین اگر مالیاتی فراڈ اور غلط بیانی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پھر بھٹی کی نجی زندگی تضادات اور دھوکہ دہی سے بھری پڑی ہے۔ لاہور فیملی کورٹ کے دستاویزات نے اس کے اخلاقی لبادے کو چاک کیا ہوا ہے۔ اس کی اہلیہ جو ہیں عمیرہ مبارک کی جانب سے دائر کردہ نان اور نطقہ کے کیس میں انکشاف ہوا کہ نکاح کے وقت محمود بھٹی نے حلفاً بیان دیا کہ اس کی صرف ایک سابقہ شادی اور 3 بچے ہیں۔ فرینچ ریکارڈ سے ثابت ہوتا ہے کہ اس کی 3 سابقہ بیویاں نیٹلی، ونسڈیک اور بیٹرس ہیں۔ بیٹرس کو تو ویسے میں بھی مل چکا ہوں، اور ان تینوں کو وہ طلاق دے چکے ہیں۔ انہوں نے جان بوجھ کے اپنی ازواجی زندگی کے حقائق چھپائے، بلکہ دھوکہ دیا کسی کو۔ تو دستاویزات کے مطابق جولائی 2024 میں انہوں نے اپنی پاکستانی بیوی کو پیرس کی سڑک پہ بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ جب فرینچ پولیس نے مداخلت کی تو انہوں نے خاتون پہ تشدد کیا، جس کے نتیجے میں فرینچ پولیس نے محمود بھٹی کو گرفتار کر کے لاک اپ میں ڈال دیا۔ لاہور کی فیملی کورٹ جج رانا آصف مصطفیٰ کے ریکارڈ کے مطابق بھٹی جو ہے یہ عدالت میں پیش ہونے سے مسلسل گریز کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کے خلاف اشتہاری ہونے کی کارروائی اب شروع ہو چکی ہے۔ تو ہیل بی اے وانٹڈ کرمنل ویری سون، اور پہ انٹرپول سے بھی رابطہ ہوگا۔ دراصل بھٹی ایک انتہائی چلاک اور جھوٹا شخص، اور یہ اپنے اثاثوں کا ایک بڑا حصہ پیرس منتقل کر چکا تاکہ پاکستان میں کسی بھی قانونی کارروائی یا جائیداد کی کرکی سے بچ سکے۔ آپ کی کیا رائے ہے ایسے لوگوں کے بارے میں جن کو پرائیڈ آف پرفارمنس مل جاتا ہے؟ اور نیچے کامنٹ سے مجھے ضرور بتائیے گا، اور ایسے کتنے لوگ ہیں جن کو آپ جانتے ہیں اور ان کو پرائیڈ آف پرفارمنس سے ایسا کوئی اعزاز ملا ہوا ہے، اور ان اعزازات کی تصویریں لے لے کے وہ مزید لوگوں سے فراڈ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں اور 2 نمبریاں کرتے رہتے ہیں۔ بھٹی انہی میں سے ایک نام ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔